अस्सलाम वालेकुम। मुंहिंजो नालो माशूक़ अली आहे। अमां मुंहिंजो यूट्यूब ऐं फेसबुक ॾिसी रहिया आहियो। मां हिन वक़्तु कंबर जे SSP ऑफिस में मौजूदु आहियां। असां सां गॾु हिकु दफ़ो ॿीहर 2016-17 जेको 15 महीना 15 खां 16-17 महीना जेको आहे अॻु में SSP कंबर साजिद अमीर सदोज़ई हिते जेको दुबारा जेको आहे तैनात थिया आहिनि ऐं कंबर शदात कोट में हिन वक़्तु जेको ॾोहनि जो रेशियो आहे तमामु घणो आहे ऐं अहिड़ी सूरत हाल में SSP कंबर शदात कोट साजिद अमीर सदोज़ई हिन वक़्तु कंबर जी जेको आहे सीट ते वेठा आहिनि ऐं जेके मामलात आहिनि उन्हनि खे हल करण जे लाइ उन्हनि वटि छा प्लानिंग आहे ऐं ॾोहारियुनि खे जेको आहे त गिरफ़्त में आणण जे लाइ उन्हनि जी छा हिकमत मिली आहे उन सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। सर अस्सलाम वालेकुम। सर सबसे पहले आपको वेलकम करते हैं कंबर शदात कोट। थैंक यू जी। कंबर हमारी पहली मोहब्बत है, थैंक यू। सर कंबर में इस वक्त जो हालात हैं इंतहाई निगहदाश्त जिसे कह सकते हैं तशवीशनाक हैं और आए रोज़ यहाँ पे लूट मार और डकैती वारदातें और मोबाइल स्नैचिंग मोटरसाइकिल स्नैचिंग कत्लो गारत के वाक़यात जो हो रहे हैं यहाँ पे उनकी रेशो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और आपके पास क्या हिकमत मिली है इस हवाले से और कैसे इनको कंट्रोल किया जाएगा? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुलिस की बेसिक्स हिकमत अमली यही होती है। पहली यही है कि आप क्राइम को प्रिवेंट करें। प्रिवेंशन ऑफ क्राइम जो है आपका पिकटिंग से, पेट्रोलिंग से, आपकी अलर्टनेस से, एक्टिवनेस से, आप जो हमारे रिपीट ऑफेंडर्स होते हैं, प्रोक्लेम ऑफेंडर्स होते हैं, एब्सकॉन्डर्स होते हैं, उनकी अरेस्ट से, जितने क्रिमिनल हैं उनके ऊपर रेड करने से प्रिवेंशन होती है क्राइम की, कि आप क्रिमिनल्स को बैठने ना दें। एक तो ये होता है। अगर अल्लाह ना करे कहीं क्राइम हो जाए तो फिर दूसरी स्टेज डिटेक्शन है। आप गैंग जो भी काम कर रही हैं या क्राइम या क्रिमिनल्स हैं उनके ऊपर जाएं और उनको अरेस्ट करें, चीज़ें रिकवर करें, लोगों के साथ मिल के बात करें। तो और तीसरी स्टेज है कि अच्छी इन्वेस्टिगेशन हो, लोगों को जो क्रिमिनल्स हैं उनको सजाएं मिले, वो कैफरे किरदार तक पहुँचें। तो बेसिक्स हैं बेसिकली पुलिस की किसी भी इलाके एरिया के लिहाज से, तो वो है। इसके अलावा अब मेरी मैक्सिमम कोशिश यही है कि जितने पुलिस गार्ड्स, गनमैन या आउट ड्यूटी हैं जो कि प्रॉपर पुलिस वर्क नहीं कर रहे, तो उन लोगों को मैं थाने में भेजूं और भेजे हैं। अब 170 लोग मैंने भेजे हैं मुख्तलिफ थानों में। तो जब ये 170 लोग मुख्तलिफ थानों में एक डिस्ट्रिक्ट के जाएंगे तो इंशाल्लाह इससे हमारी पिकटें भी स्ट्रॉन्ग होंगी, हमारी पुलिस की प्रेजेंस होगी और इससे इंशाल्लाह ताला क्राइम में बहुत कमी आएगी। सर पुलिस का काम है अमन मान की सूरत हाल को बहाल करना और जो क्राइम में शामिल है जैसे मंशियात है, जिस्म फरोशी के अड्डे हैं और तेल की क्रॉसिंग है, ईरानी तेल की क्रॉसिंग है और स्मगलिंग है, उन सब की रोकथाम करना पुलिस डिपार्टमेंट का काम है। और अनफॉर्चुनेटली जो हमारे लोकल पुलिस एहलकार हैं SHO सतह के, वो इन सब कामों में शेल्टर देते हैं। उसके हवाले से क्या पॉलिसी है आपके पास? देखिए, पुलिस में आप जो भी कहें, हमारा अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम सब डिपार्टमेंट से ज़्यादा है। उसमें कोई भी बंदा अगर SHO हो या कोई भी हो, इवन अपर लेवल का भी हो, तो उसको हम एक तो यह है कि अगर डायरेक्टली इन्वॉल्व हो तो हम इवन बहुत सारे लोगों पे, पुलिस वालों पे FIR भी हुई हैं, डिसमिस फ्रॉम सर्विस हुए हैं, कोई ब्लैक लिस्ट में चले जाते हैं, B कंपनी जिसको कहते हैं उसमें जाते हैं। तो आपको वैसे भी पता है कि हमारी बड़ी क्लियर पॉलिसी है। क्राइम चाहे वो स्ट्रीट क्राइम हो या ऑर्गेनाइज क्राइम हो, उसके ऊपर हम जाएंगे और इंशाल्लाह ताला आपको फ़र्क नज़र आएगा। हमारी बड़ी क्लियर पॉलिसी है। और कोई किसी तरह का भी ऑर्गेनाइज क्राइम हो, चाहे वो मंशियात हो, स्मगलिंग हो, जैसे आपने कहा जिस्म फरोशी हो, हर तरह का जो ऑर्गेनाइज क्राइम है उसको ख़त्म करना पुलिस का काम है। अगर पुलिस इन क्राइम में शामिल होती है तो पुलिस और क्रिमिनल्स में, पुलिस और डाकुओं में, पुलिस और बत्ताखोरों में कोई फ़र्क नहीं है। तो हम ये पहली मीटिंग में, हर मीटिंग में इनको बता दिया है और यही हमारी पॉलिसी होती है कि पुलिस का और क्रिमिनल का आपस में कोई कोऑर्डिनेशन नहीं होनी चाहिए। पुलिस क्रिमिनल्स को पकड़े और उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाए। सर 2016 में जैसे आप यहाँ पे आए थे तो तकरीबन 17 महीने का आपके टेन्योर में जितने भी आपके कंबर शदात कोर्ट में जो पिकटें आपने ओपन की थी शहर में अमन मान के हवाले से, इन आउट शहर के अंदर और बाहर चेकिंग के लिए, वो तकरीबन सारी बंद हैं और पुलिस की नफरी थानों में भी नज़र नहीं आ रही। उसके हवाले से और जो वीज़ों पे गए पुलिस एहलकार हैं उन पे आपकी क्या मतलब राय है और क्या कहते हैं, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई कोई हुई है या करेंगे? जी, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि थानों में नफरी वाकई कम थी, तो उसको मैंने इम्प्रूव किया है। 170 बंदा मैंने थानों में दिया। हर बड़ा थाना, चाहे A सेक्शन है, B सेक्शन है, कंबर सिटी है, वग्गन है, सजावल है, मीरो खान है, संजर बट्टी में थोड़ा इशू चल रहे हैं वो है,
یا وارہ ہے اس کو 10 بندے میں نے دیے، ہر تھانے کو 10 بندے، تو 170 بندہ میں نے ان کو ابھی دیا ہے، اور مجھے امید ہے کہ میں باقی بھی جو لوگ ہیں تقریباً 50 بندہ اور جو ہے مختلف تھانوں کو دوں گا. تو انشاءاللہ تعالی پولیس کا کام جو ہے ڈیوٹی کرنا ہے، سروس کرنا ہے، لوگوں کی مال عزت آبرو کی حفاظت کرنا ہے، وہی ہمارا کام ہے. اور وہ کام تبھی ہوگا کہ لوگ پولیس تھانوں میں موجود ہوگی، تو اس کی ہم اسٹرینتھ امپروو کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو امپرومنٹ نظر آئے گی. سر، قمبر شداد کوٹ میں امن امان کی صورتحال کو لے کر جو عام شہری ہے وہ شدید پریشانی میں مبتلا ہے، اور آپ ماشاءاللہ ابھی بہت پرجوش بھی نظر آ رہے ہیں. امن امان کے جو حوالے سے آپ کے جو اقدامات ہیں وہ آپ نے ابھی اٹھانے والے ہیں، کر رہے ہیں، تو شہریوں کو کیا پیغام دیں گے؟ شہریوں کو دیکھیں، ان کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے، اور ہم اپنی ذمہ داری سے بالکل واقف ہیں، اور ہمارا کوئی کام نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم لا اینڈ آرڈر کو، کرائم کو کنٹرول کریں، اور یہ ہم کریں گے. شہریوں کو یہی ہے کہ وہ ہم پہ ٹرسٹ کریں، اور کسی بھی کرمنل کو، کسی بھی لوفر کو، کسی بھی گندے آدمی کو وہ اپنے پاس پناہ نہ دیں. اور دوسرا یہ ہے کہ جو بھی لوگ کرائم میں انوالو ہیں، آرگنائز کرائم میں، ان کی نشاندہی کریں، اور اپنا بھی ایک کردار ادا کریں. اگر لوگ اس طرح کے گندے لوگ ان کے محلے میں رہ رہے ہیں، ان سے سوشل بائیکاٹ کریں، تاکہ ان کو سوشلی بھی لگے کہ یار جو کرمنل ہے، جو کرائم کرتا ہے، جو آرگنائز کرائم کرتا ہے، تو اس کی معاشرے میں عزت کم ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ وہی لوگ معاشرے میں اپنی عزت بنا کے بیٹھے ہوں، تو پھر وہ پورا معاشرہ ہی خراب ہو جاتا ہے. تو معاشرے کے وہ گندے لوگ جو آرگنائز کرائم میں خاص کر کے شامل ہیں، ان سے سوشلی بائیکاٹ کرنا چاہیے، اور ان کی ہمیں آپ انفارمیشن دیں، انشاءاللہ میں خود ان پہ ایکشن لوں گا. سر، لاسٹ میں قمبر شداد کوٹ میں خاص طور پہ یہاں پہ قبائلی علاقہ بھی ہے اور بلوچستان سے ملتا ہوا علاقہ بھی ہے، تو یہاں پہ تعلیم کی کمی بھی ہے، لوگوں میں اویئرنیس بھی نہیں ہے. تو جب معاملات ہوتے ہیں، لوگ تھانوں کا رخ کرتے ہیں، تو وہاں پہ جو تھانے میں ہیڈ مورر ہیں اور ایس ایچ اوز ہیں، وہ ان کا پرچہ کاٹنے سے قاصر ہوتے ہیں، پرچہ نہیں کاٹتے. بڑا مسئلہ ہوتا ہے. وہ کہا جاتا ہے کہ ایس ایس پی کی جانب سے ہمیں کوئی آرڈر نہیں ہے یا ہم مجبور ہیں. حقیقت تو یہ ہے کہ مطلب ان پیسوں کے بغیر کوئی کام ہوتا نہیں. اس حوالے سے کیا پالیسی ہے آپ کی؟ دیکھیے، یہ سب سے امپارٹنٹ چیز ہے جو میں آپ کو بتانا بھول گیا ہوں. یہ میری جو ریڈر برانچ ہے، اس کو ڈائریکشن میں نے ایس ایچ او ڈی ایس پی سے میٹنگ کر کے اس کو یہ دے دی ہوئی ہے کہ جو بھی ایف آئی آر ہوتی ہے، دوسرے دن میرا ریڈر کال کر کے کمپلینر سے پوچھتا ہے کہ آپ سے کسی نے پیسے تو نہیں لیے. اگر کوئی پیسے لے گا تو اس کو ہم سزا دیں گے. دوسرا یہ ہے کہ کوئی ان رپورٹڈ کرائم نہیں ہوگا. جو کرائم ہوا ہے اس سب سے پہلا کام یہ ہے ایس ایچ او کا کہ وہ اس کرائم کو رپورٹ کرے گا. تو یہ ڈائریکشن میں نے دے دی ہیں آلریڈی، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نظر آئے گا. میں نے انہیں کہہ دیا ہم کرائم ہونے پہ سزائیں دیتے ہیں، ہونی چاہیے، لیکن کرائم اگر رپورٹ نہیں ہوگا، رجسٹرڈ نہیں ہوگا، اس پہ ڈیفینیٹلی سزا ملے گی. تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہاں فری میں اور بہت زیادہ جو بھی کرائم ہوگا، اسٹریٹ کرائم، ایک تو یہ ہے لوگ جھوٹی ایف آئی آریں کرواتے ہیں، اس کی اجازت نہیں ہے، لیکن جو کرائم اگینسٹ پراپرٹی ہے، کسی کی موٹر سائیکل چوری ہو گئی ہے، سارے لوگ ایسے ہیں کہ وہ جھوٹی ایف آئی آریں بھی تاکہ پولیس ریکور کر کے دے تو کروانے کی کوشش کرتے ہیں. تو وہ نہیں ہے. جس کا اگر موبائل ہے، موٹر سائیکل ہے، تو اس کی پوری ڈیٹیل دے گا، ایف آئی آر اسی وقت ہوگی. انشاءاللہ ان رپورٹڈ یا این سی والا کام نہیں ہوگا. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. جی तव्हां ॻाल्हियूं ॿुधियूं एस एस पी कंबर साजिद अमीर सदोज़ई जेको आहे त इहो ई जेको आहे शहरनि खे बि गुज़ारिश कई आहे त तव्हां पुलिस जो साथ ॾियो, पुलिस सां ताउन कयो, ऐं जेके ही मामलात आहिनि ऐं उन्हनि खे जेको आहे गॾिजी सॾिजी करे जेको आहे उन्हनि खे हल कयो वेंदो. ऐं जेको अमन अमान जो मसइलो आहे उनखे जेको आहे ज़ाब्तो उनजे मथां आंदो वेंदो. जेके ॾोहारी आहिनि उनखे कंहिं बि सूरत में बख़्श न कयो वेंदो. ऐं हुन ॿी ख़ासि ॻाल्हि इहा कई आहे त जेके बि थाणनि जा एस एच ओज़ आहिनि उन्हनि खे जेको आहे इहे डायरेक्शन आहिनि त जेको बि मामिलो थिए थो फौरी तौर ते उनखे रिपोर्ट कयो वञे ऐं एफ आई आर दाख़िल कई वञे, ऐं कंहिं बि माण्हू खां हिकु रुपयो बि जेको आहे एफ आई आर जी मद में न वरितो वञे. अगरि साबित थींदो त उन थाणे जे एस एच ओ ऐं उन जेको आहे अहलकारनि खे, अफ़सरान खे जेको आहे सज़ा जेका ॾिनी वेंदी. ऐं मुंहिंजो यूट्यूब चैनल आहे माशूक खोसो ऑफिशियल नाले सां, उनखे सब्सक्राइब कयो, बेल आइकन जो बटन आहे उनखे दॿायो. मुंहिंजो सोशल मीडिया ते पेज आहे माशूक अली खोसो नाले सां, उनखे वधि खां वधि लाइक कयो, फॉलो कयो, कमेंट कयो, जीअं अपडेट आहिनि तव्हां ते पहुची सघनि. पंहिंजे मेज़बान माशूक अली खोसो खे इजाज़त ॾींदा, वॾी महिरबानी.